रात तारीख और सर्द थी। सुबह सवेरे बारिश होने लगी और मुसलसल 2 बजे तक बरसती रही थी। शहर के नशेबी इलाकों में जा बजा पानी जमा हो गया था, जिससे लोगों को आने जाने में खासी दिक्कत पेश आ रही थी। चूँकि बारिश के साथ तेज़ हवाएं भी चल रही थीं, इसलिए करीब करीब आधे शहर की बिजली बंद हो गई थी। घरों में लालटेनें और मोमबत्तियाँ जल रही थीं, जिनकी हल्की और मध्यम रोशनी में घर वाले अपने ज़रूरी काम निपटा रहे थे। इस रात एक मोहल्ले के एक छोटे से मकान के अंदर राशिद दरवाजे के पास कुर्सी पर बैठा हुआ किसी सोच में गुम था। ऊपर दीवार के साथ लटकी हुई लालटेन की रोशनी कमरे के एक छोटे से हिस्से पर पड़ रही थी। राशिद 9वीं जमात का तालिब इल्म था और अपनी माँ के साथ रहता था। इसकी अम्मी मोहल्ले के लोगों के कपड़े सीकर घर के अखराजात पूरे कर लेती थी। राशिद के अब्बा जी इस वक्त फौत हो गए थे जब राशिद की उम्र 7 साल थी और दूसरी जमात में पढ़ता था। रात के 9 बज गए थे। इसकी अम्मी आम तौर पर 10 बजे के बाद सो जाती थी, मगर इस रात इनकी तबीयत कदरे ख़राब थी, इसलिए तकरीबन 8 बजे ही सो गई थी। अगर घर में बिजली की रोशनी होती तो राशिद अपनी आदत के मुताबिक कोई ना कोई किताब पढ़ता और किताब पढ़ते पढ़ते सो जाता, लेकिन खातर ख्वाह रोशनी ना होने की वजह से कुछ भी पढ़ना इसके लिए मुश्किल था। और चूँकि इसे नींद भी नहीं आ रही थी, इसलिए कुर्सी पर बैठा बैठा किताबों के बारे में या दोस्तों के मुतल्लिक सोच रहा था। सोचते सोचते इसे अचानक एक वाक़या याद आ गया, जो कई साल पहले इसे इसकी अम्मी ने इसे सुनाया था। अम्मी ने बताया था कि बहुत पहले भी एक सर्द और तूफ़ानी रात को आज ही की तरह बिजली बंद हो गई थी। घर में कोई लालटेन भी नहीं थी कि उसे जलाकर रोटी वगैरह तैयार कर लेती। अंधेरा बहुत ज़्यादा था, हाथ को हाथ दिखाई न देता था। तुम अपनी खाला के घर गए हुए थे। घर में खाने के लिए रोटी का एक सूखा टुकड़ा तक न था। ऐसे में मुझे खाने से ज़्यादा तुम्हारी फ़िक्र सता रही थी कि कहीं मुझे अपने पास न पाकर तुम रो ना रहे हो। एक मरतबा मैंने घर से बाहर निकलने की भी कोशिश की कि खुद तुम्हारी खाला के यहाँ जाकर तुम्हें देख आऊँ या अपने साथ ले आऊँ, मगर जैसे ही पाँव दरवाजे से बाहर रखा, मेरा पाँव घुटने तक पानी के अंदर चला गया। इस हालत में बाहर जाना मेरे लिए मुमकिन ही ना था। मैं परेशान बैठी हुई थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं इस तरफ गई तो आवाज़ आई, बहन जी, आपको कोई मुश्किल तो नहीं है? कोई काम हो तो बताएं, मैं हाजिर हूँ। मैं सख्त परेशान थी, इसलिए इसे बता दिया कि मेरा बेटा अपनी खाला के यहाँ न जाने किस हाल में है, इसकी बड़ी फिक्र है। इस शख्स ने मेरी बहन का पता पूछा और चला गया। मैं इसकी शक्ल ना देख सकी। लालटेन तो इसके हाथ में ज़रूर थी, मगर इसकी रोशनी सिर्फ ज़मीन पर पड़ रही थी। वो अजनबी शख्स चला गया। आधे घंटे बाद दरवाजे पर दोबारा दस्तक हुई। दरवाजे पर गई तो वही आवाज़ फिर से आई, बहन जी, आपका बेटा आपकी बहन के यहाँ गहरी नींद सो रहा है। आप इसकी फ़िक्र बिल्कुल ना करें। लगता है कि आप खाने पीने का इंतज़ाम नहीं कर सकी, इसलिए मैं कुछ खाने के लिए ले आया हूँ, और ये लालटेन भी अपने पास ही रख लें, मैं आसानी से चला जाऊँगा। ये कहकर उसने लालटेन दरवाजे पर रख दी और इसके साथ ही रुमाल में लपेटी हुई कोई शय भी। अब के भी मैं ना तो इसकी सूरत देख सकी और ना ही ये पूछ सकी कि अच्छे भाई आप कौन हैं, कहाँ रहते हैं, आपकी लालटेन कहाँ वापस की जाए। ये वाक़या जो राशिद की अम्मी ने इसे कभी सुनाया था, जाने कैसे इस रात इसे याद आ गया। दरवाजे के पास लालटेन जल रही थी और बादल ज़ोर से गरज रहे थे। बिजली चमकती तो कमरे के सामने वाली दीवार एक लम्हे के लिए रोशन हो जाती। राशिद ने सोचा, यकीनन वो रात भी ऐसी ही तूफ़ानी रात होगी, और जिस तरह मैं जाग रहा हूँ, इस रात अम्मी भी इसी तरह जाग रही होगी। क्या आज रात भी दरवाजे पर दस्तक होगी? इसने सोचा, नहीं, अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ना तो अम्मी भूखी सोई हैं और ना ही मैं भूखा रह कर जाग रहा हूँ। हमें कोई फ़िक्र भी नहीं है। इसने अपने सवाल का खुद ही जवाब दे दिया। इसी वक्त इसकी नज़र ऊपर उठी और ऊपर एक और सवाल इसके जहन में सर उठाना शुरू कर दिया। क्या ये वही लालटेन है जो इस रात अजनबी शख्स ने अम्मी को दी थी? हो सकता है वही, क्योंकि अम्मी इसकी बड़ी हिफाजत करती हैं। बिजली चली भी जाए तो मोमबत्ती जलाकर काम चला लेती हैं। ये लालटेन आम तौर पर नहीं जलाती, तो आज क्यों जलाई है? राशिद ने खुद से सवाल किया। मुमकिन है इसकी वजह यह हो कि ये रात भी उस रात जैसी ही है, और अम्मी को ख्याल हो कि शायद वो अजनबी अपनी लालटेन लेने के लिए आ जाए। रात आहिस्ता आहिस्ता बीत रही थी और राशिद के जहन में उठने वाले कई सवालात इसे बेचैन कर रहे थे। ऐसे में वो कुर्सी से उठकर कमरे में टहलने लगा। वो ये सोच रहा था कि कहीं ये लालटेन यूं ही बेकार तो नहीं जल रही। हो सकता है जिस तरह उस रात मेरी अम्मी मेरी तरफ से फ़िक्रमंद थी और भूखी बैठी हुई थी, मेरे मोहल्ले में भी कहीं कोई ऐसा घर हो जिसमें कोई ज़रूरतमंद परेशान हो और उस वक्त उसकी ज़रूरत को पूरा करने के इम्कान भी ना हो। बहुत देर तक टहलने के बाद वो कुछ सोच कर अम्मी के पास गया। इसका ख्याल था कि अम्मी गहरी नींद सो रही हैं।
مگر اس وقت اسے حیرت ہوئی جب اس نے دیکھا کہ امی کی آنکھ کھلی ہوئی ہے اور وہ اسے دیکھ رہی ہیں۔ کیوں راشد بیٹا، کیا بات ہے؟ سوئے نہیں ابھی تک؟ نہیں امی، نیند نہیں آ رہی۔ امی اٹھ کر بیٹھ گئیں۔ نیند کیوں نہیں آ رہی؟ انہوں نے فکر مندانہ انداز میں پوچھا۔ راشد نے بتایا، امی مجھے اس رات کا واقعہ یاد آ گیا۔ وہ واقعہ امی جس میں ایک اجنبی شخص نے آپ کی مدد کی تھی، آپ کو کھانا لا کر دیا تھا اور یہ لالٹین بھی آپ کے لیے چھوڑ گیا تھا۔ ہاں بیٹا، دنیا میں ایسے نیک لوگ بھی ہوتے ہیں۔ کوئی فرشتہ تھا اللہ کا، میں جان ہی نہ سکی کہ کون ہے اور کون نہیں۔ راشد چند لمحے خاموش رہنے کے بعد بولا، امی یہ بھی تو ممکن ہے کہ ہمارے آس پاس بھی کوئی ایسا ہی گھر ہو جسے اس وقت کسی کی مدد کی ضرورت ہو۔ امی نے راشد کو بازو پھیلا کر گود میں لے لیا۔ ہو سکتا ہے بیٹا، مجھے اجازت دیں امی، میں لالٹن لے کر باہر جاؤں اور کسی کو میری ضرورت ہو تو اس کی مدد کروں۔ امی سوچ میں پڑ گئیں۔ امی سوچیے نہیں، آپ ہی نے تو کہا تھا کہ دنیا میں نیک لوگ بھی ہوتے ہیں، تو کیا آپ کا بیٹا ان نیک لوگوں میں شامل نہیں ہو سکتا؟ امی نے اس کے جواب میں بیٹے کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، جاؤ بیٹا، لالٹین لے جاؤ، اللہ تمہاری حفاظت کرے۔ راشد لالٹین کی مدھم روشنی میں ایک کچے راستے پر آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا۔ اس وقت تک وہ جہاں جہاں سے گزرا تھا اس نے تقریباً سبھی گھروں میں روشنی دیکھی تھی، گھروں کے اندر سے آنے والی آوازیں بھی سنی تھیں۔ اپنے محلے سے نکل کر وہ دوسرے محلے میں چلا گیا۔ ایک گلی سے گزرتے ہوئے وہ ایک ایسی جگہ پہنچ گیا جہاں روشنی بالکل نہ تھی۔ ان مکانوں کے اندر کیا لوگ نہیں رہتے؟ یہ سوال اس کے ذہن میں آیا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے اپنی لالٹن کی روشنی میں ایک دروازے پر دستک دی۔ کون ہے؟ یہ آواز کسی بوڑھے آدمی کی معلوم ہوتی تھی۔ راشد نے سوچا، جی میں ہوں۔ میں کون؟ جی راشد۔ پھر کئی منٹ یوں ہی گزر گئے، آخر کار دروازہ کھلا۔ راشد نے اپنے سامنے ایک کمزور اور ضعیف بوڑھے کو دیکھا۔ کون ہو تم اور کیا چاہتے ہو؟ بوڑھے نے پوچھا۔ جناب رات طوفانی ہے، ایسی رات میں گھر سے باہر نکلنا ذرا مشکل ہے، آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو بتائیں۔ اس لمحے بوڑھے نے جھک کر راشد کو دیکھا، کچھ توقف کیا اور کہا، اگر ایسا ہے تو مجھے بازار سے کچھ کھانے کے لیے لا دو، اللہ تمہارا بھلا کرے گا۔ ضرور لا دوں گا جناب، مجھے ایک دکان کا علم ہے جو رات بھر کھلی رہتی ہے۔ بڑی مہربانی، یہ لو پیسے، میرے لیے ایک بن کافی ہوگا۔ بوڑھے نے کرتے کی جیب میں ہاتھ ڈالا۔ نہیں بابا جی، میرے پاس اتنے پیسے ہیں کہ آپ کے لیے بن خرید سکوں۔ یہ کہہ کر راشد چل پڑا۔ راشد نے سن رکھا تھا کہ ہسپتال کے پاس چند ایسی دکانیں ہیں جو رات بھر کھلی رہتی ہیں۔ ایک دکان پر بسکٹ وغیرہ بھی فروخت ہوتے ہیں۔ یہ دکانیں وہاں سے کافی دور تھیں، کیچڑ میں چلنا ویسے بھی مشکل تھا اور اندھیری رات میں تو یہ کام اور بھی مشکل تھا۔ راشد ایک بار گر بھی پڑا، مگر اس نے ہمت نہ ہاری اور اپنی منزل پر پہنچ گیا۔ وہاں ایک دکان سے اس نے ایک بن، مکھن اور کچھ بسکٹ خریدے اور واپس چلنے لگا۔ آدھے پونے گھنٹے کے بعد وہ دوبارہ بوڑھے کے دروازے پر آ گیا۔ لیجئے بابا جی، شکریہ میرے بیٹے، اللہ تمہارا بھلا کرے۔ بوڑھا راشد کو اپنے کمرے میں لے گیا، راشد کو چارپائی پر بٹھایا اور خود کھانا شروع کیا۔ جب پیٹ بھر گیا تو وہ بولے، بیٹا یہ عجیب بات معلوم ہوتی ہے۔ کون سی بات بابا جی؟ بیٹا آج سے کئی برس پہلے میں نے بھی ایسی ہی ایک طوفانی رات میں ایک عورت کے لیے کھانے کا انتظام کیا تھا۔ تو آپ؟ راشد فکرہ بھی مکمل نہ کر سکا۔ یہ سن کر اسے سخت حیرت ہوئی اور وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ بابا جی کوئی اور خدمت؟ نہیں بیٹا، بہت بہت شکریہ۔ راشد دروازے سے نکلنے لگا۔ ارے بیٹا، لالٹین تو لیتے جاؤ۔ بوڑھے نے راشد کو لالٹین کے بغیر جاتے ہوئے دیکھ کر کہا، بابا جی یہ لالٹین آپ ہی کی ہے، اور راشد نے ساری بات سنا دی۔ بوڑھے نے لالٹین اٹھا لی۔ بیٹا میں بوڑھا ہو چکا ہوں، بیمار بھی رہتا ہوں، مجھے اس کی ضرورت بھی نہیں۔ یہ لالٹین تم جیسے نوجوانوں کے لیے ہے۔ ہاں اگر ممکن ہو تو روشنی کی اس علامت کو ایک کے بعد دوسرے ہاتھ میں منتقل کرتے رہنا۔